अगर आपने अभी तक हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो अभी सब्सक्राइब करें और बेल आइकॉन को क्लिक करके हमारी लेटेस्ट वीडियोस के बारे में अपडेट जानें। सब्सक्राइब कीजिए और हम आपको लिए चलेंगे आपकी फेवरेट वीडियो की तरफ। इन्हीं हजरत उमर की कहानी है। वादिये तहामा से गुजर रहे थे कि बच्चों की तरह बिलक बिलक के रोने लगे। कहा, उमर जवान आदमी हो और बच्चों की तरह बिलक के रो रहे हो? कहा, तुम नहीं जानते, मुझे बचपन की कहानी याद आ गई। कहा, क्या कहानी है? कहा, यही अर्ज़े तहामा थी। मेरे बाप खत्ताब ने मुझे 5 ऊंट दिए थे। कहा, इन्हें लाइन में खड़ा करो सीधा। मैं आगे वाला सीधा करता था, पीछे वाला टेढ़ा हो जाता, पीछे वाला सीधा करता, आगे वाला टेढ़ा हो जाता। मेरे बाप खत्ताब ने मुझे बड़ा मारा। कहा, एक अरब के बेटे हो के तुमसे 5 ऊंट लाइन में खड़े नहीं होते? कहा, एक जमाना उम्र पे वो था कि इससे 5 ऊंट लाइन में खड़े नहीं होते थे, और आज शरक से लेकर गरब तक 23 लाख मुरब्बा मील की हुक्मरानी और इंसान भी लाइन में खड़े हैं। ये मोहम्मद अरबी के जोड़ों का सदका नहीं है तो और क्या है? उम्र से तो 5 ऊंट लाइन में खड़े नहीं होते थे। तो ये इज्जतें, ये तख्तोताज, ये हुकूमतें हमें हुजूर की दहलीज से मिली। जब हमने उस दहलीज को छोड़ दिया तो दुनिया के ऊपर रुस्वा हो गए और जलील करके रख दिए गए। आज हमारी हालत यह है कि गैर भी हमें ताने दे रहे हैं। मेरा एक दोस्त पिछले दिनों के अंदर ननकाना साहब गया तो वो मुझे आकर के जो कहानी सुनाने लगा, उसकी आंखों में नमी थी और उसके लहजे में बेपनाह दर्द था। कहने लगा कि मुझे शौक दामन ये हुआ कि मैं यह सिखों का गुरुद्वारा भी देखूं। कहते, मैं इसी शौक में उनका गुरुद्वारा देखने चला गया तो जब गुरुद्वारे की सीढ़ी आई तो मैं जूते उतारे और मैं सोच रहा था कि इनको समेट के कहां संभालूं, तो एक शख्स आगे बढ़ा और मुझे कहने लगा कि आप तसल्ली से जाएं, ये गुरुद्वारा है, मुसलमानों की मस्जिद नहीं है। तो कहता कि मेरा कलेजा फटने लगा कि हम इस कदर अखलाकी पस्ती का शिकार हो गए हैं, क्योंकि जवाब तो मेरे पास नहीं था जो उसको मैं दे सकता, क्योंकि हमारी हालत बहन ही यही है। तो कहता है कि मेरा कलेजा कटने लगा कि हम इस पस्ती और इस जिल्लत के मकाम पे चले गए हैं। अब हमारे मुल्क के अंदर जो हमारे जिम्मी हैं वो भी हमको जो है वो ताना दे रहे हैं, और हमारे मुस्तामन भी हमको ताना दे रहे हैं, और मुल्क के अंदर भी हमको जिल्लत और रुसवाई का सामना करना पड़ रहा है। ये हमारी जिल्लत और रुसवाई की मिसालें हैं। हमारी अखलाकी पस्ती और जब्बूहाली ने हमको कहीं का नहीं छोड़ा है। मैं बहुत पुरानी कहानी नहीं सुनाने लगा आपको, ये कुरूने उला की कहानी नहीं है, ये कहानी जो है वो सहाबा के जमाने की भी नहीं है, ये कहानी जो है वो ताबेईन के भी दौर की नहीं है, वो मुहद्दिसीन के दौर की भी नहीं है, ये सिर्री सख्ती के जमाने की कहानी भी नहीं है, ये जुनैद बगदादी के दौर की भी नहीं है, हां हां ये मुजद्दद अल्फ़सानी के जमाने की कहानी भी नहीं है, ये कल की बात है। हम दौरे गुलामी में थे, हमारे ऊपर अंग्रेज हुकूमत कर रहा था। एक अंग्रेज अफसर शाही मस्जिद देखने के लिए आया और जब चबूतरे के ऊपर चढ़ा तो एक गदागर ने उसके आगे हाथ फैलाया, उसने बटवा निकाला और उसकी हथेली में कुछ पैसे रखे। दोबारा वो जेब में बटवा डालने लगा तो बटवा उसके हाथ से गिर गया और वो बेतवज्जगी में अंदर चला गया। उस गदागर ने आगे बढ़ के उस बटवे को पकड़ लिया, ख्याल था ये वापस आएगा तो मैं इसको बटवा दे दूंगा, लेकिन वो किसी और दरवाजे से निकल गया और ये मुंतजर रहा। वक्त गुजरता रहा, 1 साल गुजरने के बाद वो दोबारा फिर आया। उसका कोई दोस्त उसे मिलने आया था इंग्लिस्तान से, उसको शाही मस्जिद दिखलाने के लिए वो फिर आया। ये गदागार वहां बैठा हुआ था, इसने पहचान लिया, कहा, साहेब 2 लम्हों के लिए रुकिए, मुझे आपसे जरूरी काम है। दौड़ा दौड़ा गया, करीब ही घर था, वहां से वो बटवा उठा लाया, उसमें बहुत ज्यादा जो है वो पैसे थे। कहा, ये 1 साल कबल आप आए थे, आपको याद हो ना याद, आपका ये बटवा गिर गया, मैं ढूंढता रहा, आप मिल ना पाए। उसने जब देखा, वो एक कभी बटवे के अंदर रकम को देखे, कभी गदागर के चेहरे को देखे, फिर उससे रहा ना गया। उसने कहा, तू गदागर है और तू एक एक पाई सुबह से शाम तक इकट्ठी करता है, इतनी रकम तुझे इकट्ठी मिल गई तो तू उस रकम से अपना घर बना सकता था, कारोबार सेट कर सकता था, और 1 साल हो गया तू मेरा इंतजार करता रहा। उसने कहा, बाबू बात रकम की नहीं है, तू ईसाई है और मैं मुसलमान हूं, कल कयामत के दिन अगर तेरे नबी ने मेरे नबी को कहा कि मेरे उम्मती का बटवा गिरा था और तेरे गुलाम ने पकड़ा था, तो फिर मेरा नबी जो है तेरे नबी के सामने शर्मसार होगा। मैं गदागर जरूर हूं, बेगैरत नहीं हूं,
میں نہیں چاہتا کہ میرے نبی کو تیرے نبی کے سامنے شرمندگی ہو، یہ تو گداگروں کی کہانی ہے، آج شاہوں کی کہانیاں سناؤں تو کلیجہ منہ کو آئے، آج وزیروں کی کہانیاں سناؤں تو کلیجہ پھٹنے لگے، آج آیان سلطنت پہ براجماں تخت شاہی پہ بیٹھے ہوئے آج یہ وزرا، آج یہ افسر، آج یہ وڈیرے، ان کی کہانیاں چھیڑ بیٹھوں تو کلیجہ پھٹنے لگے۔ جب میں کہتا ہوں الہی میرا احوال دیکھ، حکم ہوتا ہے اپنا نامہ اعمال دیکھ۔ میں نے اصلاح امت کانفرنس کے موقع پہ آپ کو یاد ہوگا کہا تھا کہ یہ تو کرم ہے محمد کی زلفوں کا کہ ہمارے اوپر پتھر نازل نہیں ہوتے، ورنہ جو حال ہم نے کر دیا ہے اور جس اخلاقی انحطاط کا ہم شکار ہیں ہمارے اوپر تو آسمان ٹکڑے ہو کے برستا۔ اگر ان کی رحمت نہ ہو درمیان میں ابھی آگ لگ جائے دونوں جہاں میں۔ اقبال کہتا ہے زوال بندہ مومن کا بے زری سے نہیں، یہ نہیں ہے مسئلہ، مسئلہ پستی ہے، زبوحالی ہے، تعلیمی انحطاط ہے، عملی انحطاط ہے، مرکز سے جو ہے وہ دامن رسالت ماب کو چھوڑ دیا ہے، پھر رسوائیاں مقدر نہیں ہوں گی تو کیا ہوں گی؟ آئیے ابھی بھی موقع ہے، توبہ کا دروازہ بند نہیں ہوا، رب سے بھی معافی مانگ لیں، گنبد خضرہ کے مکین کے حضور بھی ہاتھ جوڑ کے کہیں چھوڑ کے آپ کا دامن رحمت، آقا ہم سے بھول ہوئی کھو دی اپنی قدر و قیمت، آقا ہم سے بھول ہوئی دیکھ ہماری آنکھ کو چولی اپنے سینے اپنی گولی، بھول گئے ہم درس اخوت آقا ہم سے بھول ہوئی، دنیا کے ٹھکرائے ہوئے ہیں تیرے در پہ آئے ہوئے ہیں، کھول دے اپنا باب رحمت آقا ہم سے بھول ہوئی۔ آج وہ شعر مجھے پوری طرح یاد نہیں آ رہے جو بچپن میں پڑھ پڑھ کے رویا کرتے تھے، وہ کیا کمال کسی نے کہا ہن جے رونا تے اکھاں وچوں ہنیرا جاندا نہیں نور جاندا۔ آج امت جس زبوحالی میں پہنچ گئی، ہن جے رونا تے اکھاں وچوں ہنیرا جاندا نہیں نور جاندا، میں بدبخت نو ویکھ کے میرا سایہ بھی میتھوں دور جاندا، میں پاپی مجرم، میں میلا اتھرو، میں پاپی بندہ، حضور معافی، حضور معافی، حضور معافی، حضور معافی، تساں سی ڈکیا جنہ کماں تھی حضور جی میں او کر گیا واں، گناہاں دی دل دل دے اندر گل میں تیکر اتر گیا واں، تہاڈے حکماں نو چھڈ کے آقا میں جیندا کتھے آں مر گیا واں، حضور معافی، حضور معافی، حضور معافی، حضور معافی۔ علامہ اقبال فرماتے ہیں آؤ اگر تم دوبارہ اسی عروج کو دیکھنا چاہتے ہو تو دامن مصطفیٰ کو تھام لو۔ سارا فلسفہ اقبال نے اپنے اس ایک شعر میں نچوڑا، شکوہ اور جواب شکوہ اقبال کی امت کی کہانی ہے جو رب سے کہی ہے، شکوے میں کہتا ہے تیرے کعبے کو جبینوں سے بسایا ہم نے، نو انسانی کو غلامی سے چھڑایا ہم نے، پھر بھی ہم سے گلا ہے کہ وفادار نہیں ہم، وفادار نہیں تو بھی تو دلدار نہیں۔ لیکن جواب شکوہ میں جب جواب آتا سارا نشہ اترتا ہے، صیغہ بدلا لفظ وہی ہیں، میرے کعبے کو جبینوں سے بسایا کس نے، نو انسانی کو غلامی سے چھڑایا کس نے، صفائے دہر سے باطل کو مٹایا کس نے، میرے قرآن کو سینوں سے لگایا کس نے، تھے تو آباب تمہارے ہی مگر تم کیا ہو، ہاتھ پہ ہاتھ درے منتظر فردا ہو، واعظ قوم کی وہ پختہ خیالی نہ رہی، برق طبعی نہ رہی، شولہ مکالی نہ رہی، رہ گئی رسم آزاں روح بلالی نہ رہی، فلسفہ رہ گیا تلقین غزالی نہ رہی، مسجد مرثیہ خواہیں کہ نمازی نہ رہے، یعنی صاحب اوصاف وہ حجازی نہ رہے۔ تو اقبال نے اپنے جواب شکوے کو یہاں آ کر کے روکا، صدا ادھر سے آ رہی ہے، امت کو علاج دیا جا رہا ہے، اقبال کے سارے فلسفے کا نچوڑ یہ ہے کی محمد سے وفا تو نے تو ہم تیرے ہیں، یہ جہاں چیز ہے کیا لوح و قلم تیرے ہیں، پھر لوح بھی تیرے ہاتھ میں دے دیں گے، قلم بھی تیرے ہاتھ میں پکڑا دیں گے، تختی بھی تیرے پاس ہوگی، قلم بھی تیرے پاس ہوں گے، پھر تیری تقدیر کے فیصلے واشنگٹن میں نہیں ہوں گے، پھر خدا بندے سے خود پوچھے گا بتا تیری رضا کیا ہے۔ تو ہم نے ان راہوں کا مسافر بننا ہے، آئیو زندگی کا جمال اور زندگی کا حسن حاصل کرنے کے لیے حضور کی دہلیز پہ آ جائیں، بہت دور جا چکے ہیں، آقا کی رحمت اب بھی آوازیں دے رہی ہیں، میرے بھولے بھالے امتیوں واپس آ جاؤ، میں تمہیں سینے سے لگا کے تمہارے پچھلے سارے گناہ بخشوا دوں گا۔ اور رب کہہ رہے ولو انہم اذ ظلموا انفسہم جاؤوکا،
ظلم کر بیٹھے ہو کوئی بات نہیں، میرے محبوب کی دہلیز پہ آ جاؤ، میرے نبی کے ہاتھ اٹھ گئے، میں تمہارے سارے گناہ ہی معاف فرما دوں گا، اللہ کو توبہ قبول کرنے والا اور رحیم پاؤ گے. اللہ تعالیٰ مجھے آپ کو اپنی رحمتوں کے سائے میں دے. لننشر الخير في الكون الذي حار ونرسل العالم.